वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज सदर ममलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात करेंगे। चारों सूबों के गवर्नर्स की तैनाती पर गुफ्तगू की जाएगी। गवर्नर पंजाब को हटाने की समरी पर भी तबादला ख्याल होगा। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं सदर आइन को भूल गए हैं, उन्हें चाहिए कि आइन पढ़ लें। वो इमरान खान के नहीं पाकिस्तान के सदर हैं। ये मुमकिन नहीं कि सदर एक दिन बीमार और दूसरे दिन ठीक हो जाए। जो रात के अंधेरे में गवर्नर पंजाब को बदल सकता है वो 5 दिन से समरी लेकर बैठा है। सियासत हम इंशाअल्लाह करेंगे, जब वक्त आएगा, इलेक्शन आएगा तो सब ने अपने अपने मैनिफेस्टो और अपनी सोच और अपने प्रोग्राम के मुताबिक आवाम के पास जाना है। आज हमें एक बतौर एक यकजहां दो कालिब होकर हमें इस चैलेंज को हमें हल करना है। अवाम तवक्कुआत लगाए बैठे हैं, ज़ाती पसंद और नापसंद से बालातर होकर काम करना होगा। गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई के खिलाफ जंग करना होगी। मुश्किलें तो आएंगी लेकिन जज्बे से मुल्क को बेहतर कर सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना से खिताब, कहा बलोचिस्तान के मसाइल हल करने के लिए भरपूर तवज्जो देना होगी। डूबती कश्ती को किनारे लगाना है, जब इलेक्शन आएगा तब सियासत करेंगे। आज यकजान होकर चैलेंजेस का मुकाबला करना होगा। जहरीले प्रोपेगेंडे का हक़ाइक़ की मदद से जवाब देना होगा। माजी की गलतियों से सबक ना सीखा तो शदीद खतरे में होंगे। सिर्फ एक ही रास्ता है, मेहनत, मेहनत और मेहनत। वफाकी हुकूमत का खाद की किल्लत और सब्सिडी में बेज़ाब्तगियों पर कमीशन बनाने का ऐलान। मिफ्ता इस्माइल कहते हैं किस किस ने बदउनवानी की, कमीशन बनाकर रिपोर्ट सामने रखेंगे। ऐसा तरीका निकालेंगे IMF प्रोग्राम बहाल हो जाए। अच्छी मैनेजमेंट से जो कर सकते हैं करेंगे। महंगाई भी कम करेंगे। PTI ने 1 पैसा कर्ज वापस नहीं किया, सिर्फ बढ़ाया। इमरान खान ने जो ऐलान किया उसका जिक्र बजट में है और ना ही ECC में। इमरान खान जाते जाते दोस्तों को एक और एमनेस्टी दे गए। मरियम औरंगज़ेब बोली 4 साल कागज़ लहरा लहरा कर बदबूदार एहतसाब किया गया। नैब न्याजी गठजोड़ पर गिरफ्तारियां की गईं, लोगों को जेलों में रखा गया। काबीना ने ECL कमेटी की तश्कील नौ कर दी। एक गैर फितरी इम्पोर्टेड हुकूमत के बस की बात नहीं है कि पाकिस्तान की मईशत को चलाएं। मिफ्ता इस्माइल साहब ने बड़ा गिला किया। मईशत के तो बड़े बुरे हालात हैं, लेकिन असद उमर कह रहे हैं कि मईशत अच्छी है। मिफ्ता, अगर अभी से आपकी कांपें टांगना शुरू हो गई हैं, 4 गुना ज्यादा खसारा हमें मिला था जो बनिस्बत इस वक्त जो उनको मिला है। मिफ्ता इस्माइल की तो अभी से कांपें टांगना शुरू हो गई। मुल्क चलाना इस इम्पोर्टेड हुकूमत के बस की बात नहीं। असद उमर कहते हैं तहरीक अदम एतमाद आने के बाद से सिर्फ 4 हफ्ते में ज़र मुबादला ज़खायर में $5 अरब कमी हुई। मसनूई हुकूमत जितनी देर रहेगी उतना ही मुआशी बहरान शदीद होगा। शौकत तरीन कहते हैं IMF ने पाकिस्तान के लिए करंट अकाउंट खसारे का तखमीना 5.3% रखा है। तवक्को है खसारा 4.5% के अंदर रहेगा। 9 माह का खसारा 2.5 ट्रिलियन है। मौजूदा हुकूमत PTI को बदनाम करने के लिए खसारे को 5,600 अरब रुपए बढ़ाकर दिखा सकती है। डॉलर की ऊंची उड़ान जारी। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.61 महंगा होकर ₹186.5 का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर ₹187.50 का हो गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी मंदी। 100 इंडेक्स में 400 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। हमाद अजहर कहते हैं सिर्फ 2 दिन में डॉलर ₹4 महंगा हो गया। स्टॉक मार्केट भी नीचे चली गई। इन्हीं 2 चीज़ों का इम्पोर्टेड हुकूमत ने मुसल्लत होते वक्त ढंडोरा पीटा था। वज़ीर-ए-आज़म हाउस को सब जेल करार दिया जाए। इतने मुल्ज़मान इकट्ठे एक जगह खतरनाक हो सकते हैं। फवाद चौधरी का काबीना इजलास पर तंज, हुकूमत से फौरी तौर पर एतमाद का वोट लेने का मुतालबा। कहते हैं MKM के इकबाल मोहम्मद अली का इंतकाल हो गया। BNP अलहदा हो गई। इस वक्त हुकूमती अरकान की तादाद 168 है। डमी हुकूमत अपनी जाली अक्सरियत खो चुकी। क्राइम मिनिस्टर फौरी तौर पर ऐवान से एतमाद का वोट लें। पंजाब में आईनी और सियासी बहरान शदीद होने लगा। हमजा शहबाज के हलफ से मुताल्लिक खत लिखने पर गवर्नर नाराज, अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को काम से रोक दिया।
چیف سیکرٹری کو تبادلے کے لیے خط۔ چیف سیکرٹری نے گورنر کا پرنسپل سیکرٹری تبدیل کرنے کا حکم ماننے سے انکار کر دیا۔ لکھا، وزیر اعلیٰ سے حلف نہ لینے سے متعلق پرنسپل سیکرٹری کے اعتراضات درست تھے۔ خط لکھ کر ذمہ داری نبھائی۔ پرنسپل سیکرٹری کی ذمہ داری تھی آئین کی خلاف ورزی پر گورنر کو آگاہ کرتا۔ حمزہ شہباز سے حلف نہ لینے پر نون لیگ کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ کل سماعت کرے گی۔ رجسٹرار آفس نے عثمان بزدار کے استعفے کی منظوری کے خلاف درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی۔ درخواست گزار کے مطابق عثمان بزدار نے اپنا استعفیٰ قانون کے مطابق گورنر کو نہیں بھجوایا۔ عدالت حمزہ شہباز کو بطور وزیر اعلیٰ کام کرنے سے روکے۔ گورنر پنجاب کہتے ہیں نون لیگ نے پہلے خود عثمان بزدار کے غیر آئینی استعفے کے خلاف آواز اٹھائی، اپنے حق میں فیصلے کے لیے عدالت کو گمراہ کیا۔ جرائم پیشہ لوگ ہر موقع پر واردات سے باز نہیں آتے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے تحریک انصاف کے 26 منحرفین کے خلاف ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ عبدالعلیم خان، سعید اکبر نوانی، خالد محمود، نذیر چوہان، نعمان لنگڑیال، ملک اسد کھوکھر، عظما کاردار سمیت دیگر شامل۔ راجہ بشارت کہتے ہیں منحرفین کی نااہلی کا ریفرنس منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ جلد فیصلے کے لیے الیکشن کمیشن میں مؤثر پیروی ہوگی۔ نیچے سڑک خراب تھی، مجھے کوئی گفٹ ملی توشہ خانہ میں پیسے جمع کروا کے، جو پیسے بچے میں نے اس پیسے سے سڑک ٹھیک کروائی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا عمران خان کو بطور وزیر اعظم ملنے والے تحائف کی تفصیل عام کرنے کا حکم۔ ریمارکس دیے 20% رقم ادا کر کے گفٹ فروخت کرنا عجیب ہے، یہ پبلک انٹرسٹ کا کیس ہے۔ تحائف صرف وزیر اعظم نہیں، سب سے واپس لانا چاہیے۔ جو چیزیں گھر لے گئے وہ بھی واپس لیں، چاہے 20 سال پرانا معاملہ کیوں نہ ہو۔ معاملے کو اتنا متنازع نہیں بنا رہے، قانون سے کوئی بالاتر نہیں۔ جو کچھ توشہ خانہ سے لیا گیا وہ سب آئندہ سماعت پر بتائیں۔ باہر سے آئے سب تحائف نمائش کے لیے رکھے جانے چاہیے۔ تحریک انصاف کل لاہور میں پاور شو کرے گی، تیاریاں جاری۔ عمران خان کی زیر صدارت پارٹی رہنماؤں کی بیٹھک، سیاسی صورتحال اور لاہور جلسے کی تیاریوں پر تبادلہ خیال۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید بھی عمرے کی ادائیگی کے بعد وطن واپس پہنچ گئے۔ کہتے ہیں لاہور کا جلسہ تاریخ ساز ہوگا۔ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک متعصب الیکشن کمیشن نظر آتا ہے، اور ہمیں نہیں نظر آتا اور پاکستان کے عوام کو نہیں نظر آتا کہ یہ الیکشن کمیشن ایک غیر جانبدار الیکشن کمیشن ہے جس کے تحت الیکشن کروائے جائیں تو اس پہ پاکستان کے لوگوں کو اعتماد ہو۔ پی ٹی آئی نے فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ 30 روز میں کرنے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی۔ اسد عمر کہتے ہیں الیکشن کمیشن متعصب ہے، انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تمام پارٹیز کی فنڈنگ کی تحقیقات کرائی جائیں۔ علی زیدی بولے الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کے پیچھے پڑ گیا، پی پی اور نون لیگ کے ممنوعہ فنڈنگ کیسز کی بھی تحقیقات کرے۔ انہوں نے لوٹی دولت سے اربوں روپے سیاسی ایجنڈے کے لیے استعمال کیے۔ آرٹیکل 63A کا مقصد پارٹی سے وفاداری کو یقینی بنانا ہے۔ ضروری نہیں جو حاصل کرنا ہے وہ 63A سے حاصل کریں، ہم نے آئین کو مجموعی طور پر دیکھنا ہے۔ صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کے ریمارکس۔ جسٹس منیب اختر بولے ٹکٹ ہولڈرز کاغذات میں پارٹی پالیسی اور ڈسپلن کا پابند ہونے کا حلف دیتا ہے، حلف کی پاسداری نہ کرنا بے ایمانی ہے، پارٹی سے انحراف کو کینسر کہا گیا ہے۔ چارٹر آف رائٹس پر عمل درآمد، ایم کیو اور پیپلز پارٹی کی بیٹھک، 18 نکات کی فارمیشن، طریقہ کار عمل درآمد پر مشاورت۔ ایم کیو ایم چند دنوں میں بلدیاتی ڈرافٹ پر تجاویز پیپلز پارٹی کو پیش کرے گی۔ ملازمت کے کوٹے، جعلی ڈومیسائل کی منسوخی کے لیے کمیشن کی تشکیل، کراچی ماسٹر پلان، سیف سٹی پروجیکٹ اور دیگر امور پر تجاویز زیر غور آئیں گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اسلام آباد روانہ، آصف علی زرداری سے ایم کیو ایم کے معاملات پر مشاورت کریں گے۔ پنجاب اسمبلی میں پولیس تشدد سے زخمی ہونے والی ایم پی اے آسیہ امجد اسپتال میں زیر علاج۔ ترجمان پی ٹی آئی کے مطابق پولیس آپریشن میں کئی اور ارکان بھی زخمی ہوئے۔ پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمے کی درخواست متعلقہ تھانے میں دے دی۔
वज़ीर आला सिंध का मलीर एक्सप्रेस वे पर काम तेज़ करने का हुक्म। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को लैंड के इश्यूज़ फौरी हल करने की हिदायत। कहा मलीर एक्सप्रेस वे पर जहां काम हो रहा है वहां पुलिस पिकेट बनाई जाएं। हुकाम ने बताया मलीर एक्सप्रेस वे का 15 किलोमीटर अर्थ वर्क हो चुका। जाम सादिक पुल से कायदाबाद तक काम तेज़ी से जारी है। मलीर एक्सप्रेस वे को मुख्तलिफ इलाकों से मुंसलिक करने के लिए 6 इंटरचेंजेस होंगे। कराची में शाह फैसल कॉलोनी से लापता होने वाली 14 साला दुआ जहरा की तलाश जारी। एडिशनल आईजी कराची की मुतासरा फैमिली से मुलाकात, हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। दुआ के वालिद का कहना है 2 नंबरों से तावान के लिए कॉल आई, दोनों नंबर पुलिस को दे दिए हैं। कराची में एमक्यूएम के रुकन कौमी असम्बली इकबाल मोहम्मद अली की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की भी शिरकत। साबिक़ गवर्नर इमरान इस्माइल समेत सियासी और समाजी शख्सियात शरीक हुए।